हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अवर चैनल। और आज हम अपने चैनल पर लेकर आए बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो पर रिएक्शन, जिसमें हम रिएक्ट करने वाले हैं माँ बाप की अहमियत, इमोशनल बयान बाय अजमल रजा कादरी जी। माँ बाप वाली वीडियो हम लोग ना काफी सारे जो मुफ्तीज हैं उनकी हम लोग ऑलरेडी सुन चुके हैं। हमने एक बार मौलाना तारिक जमील जी से भी ये वीडियो सुनी थी, जहां उन्होंने माँ बाप की अहमियत बताई थी हमें। उन्होंने बहुत इमोशनल किया था हमें अपनी वीडियो के अंदर। लेट्स सी आज की वीडियो के अंदर क्या कुछ खास जानने को मिलता है, फिर इसके बारे में बात करेंगे। भाई हम बच्चे, हमारे आजकल के बच्चों ने एक मसला बड़ा पक्का याद कर लिया। कहते मौलाना पीर साहब पसंद की शादी करना जायज नहीं। मैं कहता हूँ साहब और भी बड़ी चीजें जायज है, वे की शायद जायज रह गई है। सही बात है, वो तो करो पहले। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिवाय अल्लाह के किसी के पाबंद नहीं, किसी के पाबंद नहीं। पर जनाब सैयदा खतीजतुल कुबरा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने पैगामे निकाह दिया, या रसूलल्लाह मैं शादी करना चाहती हूँ, हुजूर किसी के पाबंद नहीं। पर मेरे महबूब ने फरमाया मेरा चचा मेरे वालिद की जगह है, मैं अपने चाचा से पूछ के तुम्हें जवाब दूंगा। ये है पसंद की शादी जो मेरे नबी ने बयान फरमाई है। तू सारा कुछ क्रॉस कर करके गुजर जाता है। यहां तो हाल ये है कि पालने वाला कोई और साये में बैठने वाला। बाग तेरे दी कर कर राखी मैं सारी उम्र गुजारी, तो जदों ये फल पकन ते आया ते ले गए होर व्यापारी। और बेटा गुजरता है अम्मा के दरवाजे के आगे से, अम्मा के दरवाजे के आगे बेटा अमरूद लेके आया है 6 किलो। तवज्जो है मेरी बात पर? इधर देखें जी, छोड़े थोड़ी देर हमारी सुने। वो अमरूद लेके आया 5-6 किलो, तो अम्मा के दरवाजे के करीब से गुजर गया रात को। तो कमाई खाने का टाइम आया ना, तो गुजर गया। तो वो वजीर आजम से डरता है ना, तो जाके बीबी से कहता है बीबी के हुकूक देना भी रसूलुल्लाह की सुन्नत है। लेकिन ये क्या बात हुई, तूने बीवी और मां का मुकाबला शुरू करा दिया। सही बात, समझ तो सही, ये तेरे लिए काबे की जगह है और तू बीवी के लिए काबे की जगह है। उसे भी समझना चाहिए, गौर करना चाहिए। 5 किलो अमरूद लेके तो मां के कमरे के करीब से गुजर गया है। बीबी को जाके कहता है चल आधा किलो अम्मा को भी दे आ, उसके कौन से दांत है। ओह गॉड। तो प्लेट में डाल के वो लाई है। तू समझा ही नहीं, तूने गौर ही नहीं किया। यार बंदा तो वो कैसे ठीक नहीं कर सकता है कोई ऐसे अपने माँ बाप के साथ? नेपोलियन। पर किसी ने उससे पूछा था बता जिंदगी में पैसे लेने का मजा कब आया। उसने कहा कि मुझे मजा तब आता था कि मैं अपनी सारी कमाई ला के अपनी अम्मा के हाथ पे रखता था, और फिर जब मैं अपनी माँ से थोड़ा थोड़ा खर्चा लेता था ना, थोड़ा थोड़ा। तवज्जो है मेरी बात पे? अम्मा जी 10 रुपए दे आज। कहते जब मैं थोड़ा थोड़ा खर्चा लेता था ना, तो मुझे यूं लगता था जैसे मैं बादशाह वक्त के सामने खड़ा हूं और वो खजाने का मुंह खोल खोल के मुझे देता जा रहा है। तू इस जायके को समझ तो सही भाई, तू इसको समझ तो सही भाई। याद रखें और गौर करें, माँ और बाप। और फिर ये भी सुन लें, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने माँ बाप के लिए फरमाया हुमा जन्नतुका व नारुक, यही तेरी जन्नत है और यही तेरे लिए जहन्नम है। अगर ये राजी हो गए तो तेरे लिए जन्नत है, नाराज हो गए तो चाहे तू 100 पीर के मजार पे हाजिरी दे आ, कोई फायदा नहीं होगा। लेकिन जब तक अब्बा राजी नहीं उतनी देर तक अल्लाह राजी नहीं हो। ये हदीस पाक है। हुजूर ने फरमाया जिसके वालिद राजी उसका अल्लाह राजी, अल्लाह राजी, और जिसका बाप नाराज उसका अल्लाह। हाँ बेशक, अब ये हदीस है ना, तो सारे वली एक तरफ बैठ जाएं, कहें या अल्लाह बख्श दे मुरीद को, वो नहीं बख्शेगा। लेकिन अगर अब्बा कहे या अल्लाह ना माफ करना, तो अल्लाह उन औलिया की नहीं मानता, वालिद की मानता है। इसलिए बुल्ले शाह समानी उड्दियां पढ़ना है, जेड़ा घर बैठा उन्होंने पढ़िया ही नहीं। भाई याद रखो, माँ बाप से प्यार करो, इनकी खिदमत करो, इनके पास बैठा करो, और माँ बाप को टाइम दें, वक्त दें, चंद घड़ियां उनके पास बैठें। आप यकीन करें अब्बा जी से आप मशवरा कर ले, सिर्फ मशवरा, मर्जी बेशक अपनी करें, लेकिन उस मशवरे में आपको इतना साया मिलेगा कि जिंदगी में कभी नाकामी नहीं होगी। सही बात। पर असी सज्जन दी मननी, अब्बे दी नहीं मननी। तो फटे पे जो नलायक हमारी तरह का बैठा है उससे मशवरा लेना है, वालिद से नहीं लेना। सही बात है। बाप के पास बैठे, बाहर के लोग तो बैठे ही उससे आपको मशवरा मिसगाइड ले। करने के लिए। मेरे अब्बा जी किसान थे। मैंने अपनी जिंदगी में ढेरों चीजें अपने बाप से सीखी, दर्जनों चीजें सीखी। मेरे वालिद
بڑے خوددار تھے, مزاج میں عجیب سی خودداری تھی. کوئی بندہ کبھی حال پوچھ لیتا تھا نا کہ حالات کس طرح کے ہیں, تو فرماتے تھے بھائی اگر بتانا ہوا تو اپنے اللہ کو بتاؤں گا. ہاں الحمدللہ بڑا فضل ہے. میں نے ان کے ہاتھوں پہ ہمیشہ چھالے دیکھے, ہمیشہ چھالے, لیکن ان کا ہاتھ کبھی کسی دنیا دار کے سامنے پھیلتا ہوا نہیں دیکھا. لوگ مجھے کہتے ہیں آپ کس پیر صاحب کے صاحبزادے ہیں, تو میں کہتا ہوں میں اس پیر کا صاحبزادہ ہوں جس نے محنت کر کے حلال کی کمائی کھائی ساری زندگی. یہ لوگ پیر نہیں ہوتے, یہ مرشد نہیں ہوتے, اور میں نے درجنوں چیزیں سیکھی ان سے. تو سیکھنے تو بیٹھ, تجھے ہزاروں چیزیں ملیں گی. بھائی اپنی زندگی میں ماں باپ کی طرف دیکھو, سب سے ضروری کام ہے انہیں وقت دو. اماں کے او بھائی بڑا مشکل ہے دنیا داروں سے تعریف کرانا. اماں دے کول تے ایویں 2 منٹ راتی بھئی نہ آکھی اماں پیر کٹے نہ رضائی جو تیرے گھٹ چھڑا. اماں کہندی جا میرا پتر تھکیا ہے تو سو جا کے, میں کدو کام لگی سا, میں کدو حل وان ڈئی سا, جا سو جا کے. بس یہ کاروائی ہے. تو نے 2 منٹ کے لیے کہہ دیا, سویرے پورے محلے میں تیری اماں کہے گی اللہ میرے پتر ورگا پتر سارے نو دے. صحیح بات ہے. راتی آندا ہے تے مینوں گھٹ کے سوندا ہے, اللہ گھٹیا کوئی نہیں سو بھی کاروائی پائی سو, لیکن وہ سب کو بتاتی ہے. تو بھائی اتنی قیمتی چیز اور تو چھوڑ کے میں ابھی جلسے سے دیر سے آتا تھا نا, اب تو جاتا نہیں زیادہ جگہوں پہ. کوشش کرتا ہوں کہ چلو ماحول کے مطابق, تھوڑا خشک آدمی ہوں تو ہر جگہ سیٹ نہیں ہو پاتا, اس لیے کم جاتا ہوں. تو کبھی رات کو آتے تھے نا دیر سے, میری اماں جی شوگر کی مریض تھیں, تو میں چھوٹے بھائی کو فون کرتا تھا کہ اماں جی سو گئے, کہنے سو گئے. میں کہتا تھا کہ تو نہ اس طرح کر, نیچے آ جا, 2 بج گئے, وہ شوگر کی مریض ہے, آنکھ کھول جائے نا تو دوبارہ لگتی نہیں بزرگوں کی, تو دروازہ کھول دے, اندر دستک دی تو دقت ہوگی. تو میں جوتے اتار کے اندر داخل ہوتا تھا, تو پہلا قدم رکھتا تھا تو میری اماں بول پڑتی تھی پتر آ گئے, آ گئے. او بھائی تو اس درد کو سمجھنا, کوئی تجھے ملے گا, کوئی ملے گا تجھے ایسا. اب میں دور دراز بھی چلا جاتا ہوں, ان کی زندگی میں نہیں جا پایا, کہتے ہیں ہم نے نہیں جانا. سنے عزیزو, کہا جب تیری اور تیری ماں کی سوچ میں, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے جتنے بھی گناہ انسان کرتا ہے نا, اللہ کریم سزا کو روک دیتا ہے, قیامت میں سزا دے گا. اور جو ماں باپ کا نافرمان ہے نا, اس کو دنیا میں بھی سزا ملے گی. جو ماں باپ کا نافرمان ہے اسے دنیا میں بھی, آپ یقین کریں بچے تھوڑا سا پڑ جاتے ہیں بیچارے, تو ماں باپ سے کہتے ہیں ابا جی تسی پرانے دور دے ہو, تو انہوں کی پتا ہوگا, اور تجھے پتہ ہی نہیں بھائی, تجھے خبر ہی نہیں, یہ پرانے دور کے نہیں, تو بیوقوفوں کے دور کا ہے. تو سمجھ یہ کو تعلیم ہے. اکبر الہآبادی نے کہا تھا ہم ایسی لاکھوں کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں, ضبط کرنے کو دل کرتا ہے, ہم ایسی لاکھوں کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں جن کو پڑھ کے بیٹے باپ کو خبتی سمجھتے ہیں. باتیں کرنے والی ماں اور باپ اتنا بڑا درجہ ہے. آج کا جو بیان تھا وہ بہت پیارا تھا. مطلب ماں باپ کی عزت کیا کرو, ان کی رسپیکٹ کیا کرو, یہ ساری چیزیں وہ ہمیں سمجھا رہے تھے کہ اپنے ماں باپ کے پاس جا کے بیٹھا کرو, ان کو ٹائم دیا کرو. یہ بات بالکل سچ ہے. ان کا جو پیار ہے نا یار وہ سیلف لیس ہے. باقی تو آج کل سارے ہی رشتے ایسے ہیں, پر جو ماں باپ ہے نا وہ کبھی بھی تم سے ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہوتے کچھ, بٹ تم ان کے لیے کیا کرو, تمہیں ہی اچھا ملے گا. وہی مطلب انہوں نے کتنی بار یہ بات بتائی ہے ہمیں کہ جہاں تمہارے ماں باپ راضی وہاں تمہارا اللہ راضی. یہ دیکھ کے سن کے بہت اچھا لگتا. بہت اچھی ویڈیو تھی آج. یہ بات پہ تو واقعی میں کوئی شک نہیں ہے, اگر آپ ماں باپ کے پاس بیٹھو گے نا تو ان کی ایک دعا آپ کو پتہ نہیں کتنی مصیبتوں سے بچا سکتی ہے. لوگ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اس پیر کے پاس گئے, ہم ان کے پاس گئے, تو آئی تھنک وہاں پر بھی آپ کو وہی پیار وہی دعا ملے گی جو آپ کو آپ کی ماں کے پاس ملنے والی ہے. سو اپنے ماں باپ کا دل کبھی نہیں دکھانا چاہیے, اور اپنی نالج کا کوئی بھی ایگو لے کر آنا کہ ہمیں اتنی نالج ہے, ہم اتنے پڑھے لکھے ہیں اور انہیں بالکل عقل نہیں ہے, وہ پرانے زمانے کے, ایسا تو بالکل نہیں بولنا چاہیے, کیونکہ ان کی لائف کے ایکسپیرینس ان کے پاس ہیں. سو آئی تھنک ایکسپیرینس بہت بڑی چیز ہوتی ہے. تو ماں باپ کا دل کبھی نہ دکھائیں. یہ ویڈیو ہمیں واقعی میں بہت زیادہ پیاری لگی. اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اور ہم ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اوکے بائے.